तब तक हम एक प्रॉब्लम के सलूशन को भी सीरियस नहीं लेंगे. देखें, हमारे माशरे में एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स जिस पेस से, जिस तेज़ी से बढ़ रहे हैं, इन द लास्ट 5 years बहुत से केसेस आते हैं एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स के, कि शादी तो जाहिर है एक ख़ास इंसान से हुई है, लेकिन अफेयर्स चल रहे हैं, मर्दों के भी और औरतों के भी. ऐसे ऐसे टॉपिक्स डिस्कस हो रहे हैं. फ्रेंड्स विद बेनिफिट, मैंने कई बार इसका जिक्र किया है. इस पे मूवीज़ बन रही हैं, टीवी सीरीज़ बन रही हैं. यानी कि फाइट करना तो दूर की बात, इस फितने को शायद हमें ट्रेन किया जा रहा है कि इस फितने को एक्सेप्ट करना है और एक्सेप्ट करके अपने मॉरल कंपस को और अपनी मॉरल वैल्यूज़ को रीडिफाइन करना है और चेंज करना है. एंड दिस इज़ द ग्रेटेस्ट वेपन ऑफ द जाल. लेट मी टेल यू, जब एक इंसान और एक सोसाइटी अपने मॉरल कंपस को और अपनी मॉरल वैल्यूज़ को और अपने एथिकल सिस्टम को और इथोस को रीडिफाइन करने लगे, बजाय कि उस वेव और उस फितने का फाइट करने की बजाय रीडिफाइन करने लगे हर चीज़, दैट मीन्स दैट दे हैव कम अंडर द मैसिव डिसेप्शन, द अल्टीमेट डिसेप्शन, वो डिसेप्शन जो उन्हें तबाही की तरफ ले जाएगी. मैंने आपसे बात की एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स की. सबसे बड़ा नुकसान इस चीज़ का जो इस वक्त हो रहा है, एक तो एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स अपनी जगह है, क्योंकि जाहिर है कि जब द टाइप ऑफ कंटेंट पीपल विल वॉच on these websites, they have categories, they have categorized this thing into different categories, and in fact they are even showing incest, and they are showing certain categories in which people think about the other person in a very sexual sense, जिससे ये सोच उजागर होती है एक इंसान जो उसको देख रहा होता है, डेफिनेटली उसका ब्रेन तो इफेक्ट होगा ना, उसका माइंड तो इससे इफ़ेक्ट होगा, जिससे उसके माइंड में अगले बंदे के लिए जिससे वो इंटरेक्ट कर रहा है, चाहे वो उसका कोई रिलेटिव हो या रिलेटिव हो, इवन टीचर, इवन जो है वो ट्यूटर, इवन जो है वो जिनसे वो इंटरेक्ट कर रहा है एट द वर्क प्लेस, उनके बारे में ये सोच आए. इन दैट सेंस जो मैंने अभी अल्फाज बोले, मैं खुल के नहीं बार बार बोल सकता. मैं आपको बताना ही चाह रहा हूँ कि ये चीज़ इस तरह से नेगेटिवली इम्पैक्ट कर रही है लोगों के ब्रेन्स को कि अब वो हया का कॉन्सेप्ट, वो रिस्पेक्ट जो अपोजिट जेंडर के लिए होती थी, और वो प्योर थॉट्स जो कभी अपोजिट जेंडर से बात करते हुए जाहिर है कि एक वो टोन होती थी ना, एक शर्म होती थी, कुछ प्योर थॉट्स होते थे, रिस्पेक्ट होती थी. ट्रस्ट मी कि बहुत तेज़ी से वो चीज़ ख़त्म होती जा रही. एंड दिस इज़ द डिज़ास्ट्रस इफ़ेक्ट ऑफ पोर्नोग्राफी उनके माइंड्स पे जो इसको बहुत रेगुलरली देखते हैं. ऑब्वियसली मैं आपको एक मिसाल देता हूँ और आप ख़ुद इसको परखिएगा कि क्या ये बात ठीक है कि गलत है. 90s के दौर की बात कर रहा हूँ. हमारे दौर में जब सुनने में आता था दोस्तों से कि किसी को कोई पसंद आ गया या कोई किसी ऑपोजिट जेंडर से बात कर रहा है या कर रही हैं, तो ये वाली एक्सट्रीम बात नहीं पता लगती थी कि वो उनके बारे में क्या सोचते हैं या किस तरह से सोचते हैं या क्या ख्वाहिश रखते हैं उनके साथ करने के हवाले से. अब ऐसी ऐसी बातें सुनने को मिलती हैं यूथ से. यूथ बैठी हुई है जी, आपस में तस्वीरें शेयर हो रही हैं, आपस में कंपटीशन हो रहा है जी कि अब तू ये तस्वीर दिखा, मैं ये तस्वीर दिखाता हूँ. किसकी? ज़ाहिर है गर्लफ्रेंड्स की. और वो बेचारी जो बेवकूफ़ हैं, मैं अब क्या इस बारे में बात करूं, जो अगलों पे ट्रस्ट करके अपनी पिक्चर भी शेयर कर लेती हैं, ये जाने बगैर कि वो पिक्चर कहाँ तक शेयर होती है और वो किस तरह मिसयूज़ हो सकती है वो पिक्चर. तो उनके लिए मैं सिर्फ दुआ ही कर सकता हूँ कि अल्लाह ताला उन्हें समझ अता फरमाए, अल्लाह उन्हें हिदायत अता फरमाए. बट माई पॉइंट इज़ कि किस तरह से महफ़िलों में ये बात की जाती है यूथ के दरमियान. और लड़का और लड़की अब जब बात करते हैं तो बहुत जल्दी, चूँकि हमारी सोसाइटी हाइपर सेक्सुअलाइज हो चुकी है ना इस तरह के कंटेंट से, बहुत जल्दी सोच इस तरफ जाती है कि मैं तस्वीर मंगवाऊं, और वो भी आम तस्वीर नहीं.
تھوڑا سا میں کھل کے آج بات کروں گا, بیکاز دس از آل آف دس از ہیپننگ ان دا سوسائٹی. دس از کالڈ سیکسٹنگ, اینڈ دیر آر سو مینی اسٹیٹسٹکس ریگارڈنگ اٹ دیٹ ول میک یو نو کہ ہاؤ dismal and how disastrous the situation is. Youth, when they talk to each other, they are exchanging pictures, they are involved in this thing jiska maine abhi naam liya, and at the end of the day some of them get blackmailed, obviously by their boyfriends, obviously by those who are asking for pictures, and then they go through a lot of distress and emotional turmoil, and there is a lot of chance کہ کوئی آپ کے اسکرین شاٹس لے, کوئی جو ہے وہ آپ کی پکچرز کو ایکسپوز کرے اور پھر کسی بھی طرح ان کو مس ہینڈل کرے یا آپ کو بلیک میل کرے. تو یہ کیا سچویشن ہو گئی ہے, مطلب کہ کیا کرنے کے کام صرف یہ رہ گئے ہمارے نوجوان نسل کے لیے. سم ٹائمز اٹ سیمز کہ ایک ہوپ لیس سچویشن ہے. ایک طرف یوتھ کو جو ہے وہ دین کا بتایا جا رہا ہے, ایک طرف پیرنٹس ہیں جو ان کی اچھی تربیت کرنا چاہتے ہیں, ایک طرف جو ہے وہ پیرنٹس ان سے کچھ ایکسپیکٹیشنز رکھتے ہیں. لیکن آن دی ادر ہینڈ دس تھنگ وین اٹ اٹیکس دیم اینڈ وین دے گیٹ انوالوڈ ان دس تھنگ از سکنگ ایوری ڈراپ آف انرجی آؤٹ آف دیم. یوتھ آر لاکڈ اپ ان دیئر رومس, دے آر ایڈکٹیڈ ٹو دس تھنگ اینڈ دے آر انوالوڈ ان آل دیز تھنگز. یہ جو میں نے آپ کو بات کی, افیئرز ہو گئے, سیکسٹنگ ہو گئی, talking to someone, hunting, like predators, predators are sitting on the internet hunting for girls. Literally, wolves are sitting on the internet. Facebook pages بنے ہوئے ہیں جہاں پہ جی لڑکے لڑکیاں آپس میں باتیں کر رہے ہیں, وہاں سے افیئرز بن رہے ہیں, وہاں سے ریلیشن شپس, حرام ریلیشن شپس بن رہے ہیں, اور پھر بس ٹھیک ہے, جب شرم نہ کرو تو پھر جو چاہے کرو, لگے ہوئے ہیں جی سارے, اور یہی کچھ چل رہا ہے. کتنی ہمارے پاس ایسے کیسز آتے ہیں. میں صرف آپ کو ایک کیس سناؤں گا, اور یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جب بھی ہم کسی کا کیس ڈسکس کرتے ہیں, بات کرتے ہیں, تو اس سے اجازت لی ہوتی ہے کہ کیا ہم لوگوں کے فائدے کے لیے آپ کی بات آگے کر سکتے ہیں وداؤٹ ٹیکنگ دا نیم. تو یہ بات ذہن میں رکھیے گا کہ آلویز پیپل پرمٹ اس. ایک کیس تھا جس میں آج سے 3 سال پہلے کی بات ہے کہ ہماری ایک کاؤنسلر جو ہے وہ سسٹر کی کاؤنسلنگ کر رہی تھی, اینڈ شی آسکڈ ہر کہ ہاؤ ڈیڈ یو گیٹ انوالوڈ ان ٹو دس تھنگ. اور ظاہر ہے کاؤنسلنگ اس چیز کی تھی, پارن ایڈکشن کی تھی. اب یہ باتیں ایکچولی ظاہر ہے کہ ہمارے ہاں کاؤنسلرز ہیں بہت زیادہ, تو کاؤنسلرز میں آپس میں کچھ باتیں شیئر ہوتی ہیں تاکہ ایک دوسرے کو وہ انفارمیشن دیں, ڈیٹا دیں, ایک دوسرے کو اسٹریٹجی بتائیں کہ ہاؤ ٹو کاؤنسل دی ادر پرسن without taking any name and by keeping it confidential. That's for sure. تو یہ بات سامنے آئی کہ the way she got enrolled into this thing is like that کہ she had a relationship with a guy and the guy got married to someone else. ان کی شادی کہیں اور ہو گئی, بڑی common story ہے. And the girl got so much depressed. She started smoking, she got into drugs. And then one day, one of her class fellows, taking advantage of her, obviously in this state, وہ اسے کہتا ہے کہ میں تمہیں کچھ دکھاتا ہوں. میل کلاس فیلو کی بات کر رہا ہوں. And then he showed her some videos. And this is how it all began. This is how it all started. And this is not just one story. There are so many stories کہ دوست نے انٹروڈیوس کرایا. چلو میل اور میل دوست تو الگ بات ہے نا, اب تو یہ دوستی کا کنسیپٹ جو میل فیمیل میں ہماری یونیورسٹیز میں بن گیا ہے, اور ہماری یوتھ بہت دھڑلے سے اس کو جو ہے وہ سپورٹ کرتی ہے اور کاؤنٹر کرتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ایک طرف کہ جب مرد اور عورت اکیلے ہوتے ہیں تو تیسرا شیطان ہوتا ہے, وہ تو حدیث اب ہم سنائیں تو آگے سے فوراً کاؤنٹر آتا ہے کہ نہیں جی 21ویں صدی ہے, اس میں تو ظاہر ہے کہ یہ کانسیپٹس پرانے ہو چکے ہیں, نعوذ باللہ. اب تو سارے پڑھے لکھے ہیں, ویل ایجوکیٹڈ ہیں, اب تو سب غلط اور صحیح کو سمجھتے ہیں. تو یہ پرانی باتیں ہیں کہ مرد اور عورت میں اختلاط ہو, مرد اور عورت میں انٹرمنگلنگ نہیں ہونی چاہیے, یہ پرانے دور کی باتیں ہیں, نعوذ باللہ. دس از واٹ از سیڈ ان دا ریپلائی ٹو دیز تھنگز. لیکن اگر سارے پڑھے لکھے ہیں, اگر سارے ڈیسنٹ ہیں,
اگر سارے جو ہیں وہ صحیح اور غلط کو جانتے ہیں تو پھر سکینڈلز کیوں بڑھتے جا رہے ہیں, افیئرز کیوں بڑھتے جا رہے ہیں, پھر نوجوانوں کے ساتھ جو ہے وہ ایموشنل ابیوز کیوں ہو رہی ہے, پھر فزیکل ابیوز کیوں ہو رہی ہے ان کے ساتھ, پھر وہ اتنا زیادہ ایموشنل ڈسٹریس سے کیوں گزر رہے ہیں؟ سیدھی سی بات ہے کہ جب آپ اللہ رسول کے بتائے ہوئے لاز کو سرپاس کریں گے, اور سرپاس نہ صرف سرپاس بلکہ ان کو اگنور کرتے ہوئے, ان کو کاؤنٹر کرتے ہوئے انہی ایکشنز میں انوالوڈ ہوں گے جو ہماری ڈیزائرز کہتی ہیں, تو پھر ڈپریشن میں جانا, ڈسٹریس میں جانا, ایموشنل ٹرموائل میں جانا, یہ بہت عام سے ایفیکٹس ہیں.